अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की आलमी ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया कि कई आलमी और कारोबारी रहनुमा अमेरिकी इंतज़ामिया से दरामदी ड्यूटी को कम करने का मुतालबा कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल नेटवर्क पर लिखा, हमारी तरफ से लिबरेशन डे के ऐलान के बाद से कई आलमी लीडर और कारोबारी नुमाइंदे टैरिफ से राहत मांगने मेरे पास आए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि कारोबारी बरादरी के पास हमेशा एक आसान तरीक़ा होता है, अमेरिका आओ और अमेरिका में सरमायाकारी करो। उन्होंने 2 अप्रैल को 125 ममालिक और ख़ित्तों से आने वाली अशिया पर दरामदी ड्यूटी का ऐलान किया, जिसमें दुनिया भर में 10% ड्यूटी 5 अप्रैल से और इंफरादी ड्यूटी 9 अप्रैल से लागू हुई। डोनाल्ड ट्रंप ने 9 अप्रैल को ऐलान किया कि वो 75 ममालिक की मसनूआत पर टैरिफ में इजाफे को मुअत्तल कर रहे हैं, जिन्होंने 90 दिनों के लिए बातचीत के लिए आमादगी जाहिर की थी। इन ममालिक पर 10% दरामदी ड्यूटी आयद होगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ इस माह मुल्क भर में हज़ारों मुजाहिरीन सड़कों पर निकल आए और इनके हालिया इक़दामात की मजम्मत की और इन्हें अमेरिका के बुनियादी जमहूरी उसूलों के लिए ख़तरा करार दिया। BBC के मुताबिक 50,501 नाम से जाना जाने वाला यह एहतजाज अमेरिकी इनकलाबी जंग के आगाज़ की 250वीं सालगिरह के मौके पर 50 एहतजाज 50 रियासतें एक तहरीक के लिए था। न्यूयॉर्क से लेकर सैन फ्रांसिस्को, वाशिंगटन, शिकागो, रोड आइलैंड, मैरीलैंड, विस्कॉन्सिन, साउथ कैरोलिना, मैनहट्टन, बोस्टन वगैरह तक कई इलाकों में सदर के खिलाफ ज़बरदस्त एहतजाजी मुजाहरे हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ हुए मुजाहरों में ट्रंप के मुतअद्दिद इक़दामात पर तवज्जो दी गई, जिनमें हुकूमती कारकर्दगी को कम करने के इक़दामात, अमेरिकी सरकारी मुलाजमतों और दीगर अखराजात में कटौती और एल सिल्वाडोर के शहरी एब्रू गार्सिया को वापस करने में इंतज़ामिया की हिचकिचाहट शामिल है। अहम बात यह है कि कुछ मुजाहरे अमेरिकी इनकलाबी जंग के जज्बे से मुतासिर थे, जिनमें नो किंग्स का मुतालबा किया गया था। चीन ने आज पीर के रोज़ जारी करदा ऐलान में कहा है कि हम हांगकांग से मुतालिका मामलात पर संगीन रवैये की वजह से अमेरिकी कांग्रेस के अरकान, हुकाम और गैर सरकारी तंजीमों के सरबराहान पर पाबंदियां आयद करेंगे। चीन वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान गो जियाकेन ने बीजिंग में सहाफ़ियों से बातचीत में कहा है कि हांगकांग चीन का है और अमेरिका को हांगकांग से मुतालिका मामलात में मदाखलत की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हांगकांग से मुतालिका मामलात पर अमेरिका की जानिब से उठाए गए किसी भी गलत कदम का चीन की जानिब से सख्त जवाबी कार्रवाई के साथ जवाब दिया जाएगा। चीन का यह बयान वाशिंगटन की तरफ से रवां माह के आगाज़ में चीन और हांगकांग के 6 हुक्काम पर पाबंदियां आयद की और कहा था कि यह पाबंदियां बैनुल-अक़वामी जबर और हांगकांग के खुद मुख्तारी को नुकसान पहुंचाए जाने की वजह से लगाई गई। वाज़ेह कि अमेरिका ने बीजिंग और हांगकांग के हुक्काम पर इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने हांगकांग के कौमी सलामती के क़वानीन को बैनुल-अक़वामी सतह पर इस्तेमाल करने, वनी जमहूरियत नवाज कारकुनों को डराने, धमकाने और हरासा करने की कोशिश की और बैरून मुल्क फ़रार होने पर मजबूर किया है। इन अफराद में अमेरिकी शहरी और 4 अमेरिकी रिहायशी शामिल हैं। चीनी वज़ारत तिजारत का कहना है कि चीन तमाम फ़रीक़ीन के साथ मुसावी बुनियादों पर मुशावरत के ज़रिए इक़्तिसादी और तिजारती इख्तलाफ़ात को हल करने का एहतराम करता है, लेकिन वो किसी भी फ़रीक़ की जानिब से चीन के नुकसान पर मुआहदा करने की सख्ती से मुखालिफत करेगा। वज़ारत के तर्जुमान ने आज पीर के रोज़ कहा कि अगर कोई मुल्क ऐसे मुआहदे करने की कोशिश करेगा तो चीन फ़ैसलाकुन और बाहमी रद्द अमल देगा। यह बयान इस खबर के जवाब में दिया गया कि ट्रंप इंतज़ामिया दीगर ममालिक पर दबाव डालने की तैयारी कर रही है ताकि वो चीन के साथ तिजारत को महदूद करें और इसके बदले अमेरिकी महसूलात से इस्तिस्ना हासिल करें। तर्जुमान ने कहा कि अमेरिका के नाम निहाद बराबरी के नाम पर तमाम तिजारती शराकत दारों पर महसूलात का गलत इस्तेमाल किया है और साथ ही तमाम फ़रीक़ीन को नाम निहाद बाहमी महसूलात के मुज़ाकरात शुरू करने पर मजबूर किया। उन्होंने खबरदार किया कि किसी भी किस्म का समझौता काबिल एहतराम नहीं होगा। 2013 से रोमन कैथोलिक चर्च के सरबराह और फ़लस्तीनियों के हुकूक़ की हिमायत की वजह से मशहूर पोप फ्रांसिस आज बरोज़े पीर इंतकाल कर गए। वेटिकन के कार्डिनल क्योन फेरल के जारी करदा बयान के मुताबिक इनकी उम्र 88 साल थी और इनका इंतकाल आज सुबह 7:35 पर हुआ। रोम के बिशप फ्रांसिस बाप के घर वापस लौट गए हैं। इनकी पूरी ज़िंदगी कलीसा की खिदमत के लिए वक्फ थी। तकरीबन अरब रोमन कैथोलिक ईसाई फ़िरक़े के रूहानी रहनुमा की हैसियत से फ्रांसिस ने दुनिया भर के मुसलमानों के दिल जीत लिए। उन्होंने इजराइल की गाज़ा में जारी नस्लकुश जंग के दौरान बार बार जंग बंदी की अपील की। इस जंग में अक्टूबर 2023 से अप्रैल 2025 के दरमियान ज़्यादातर औरतों और बच्चों पर मुश्तमिल 51,200 से ज़ायद अफराद कत्ल किए जा चुके हैं। अमेरिकी मजहबी उमूर के माहिर डॉक्टर जॉर्डन डेनारी डिफेंस ने कहा है कि वो जंग बंदी, तशद्दुद के खात्मे और गाज़ा में इंसानी इमदाद की फराहमी के लिए बहुत दुरुस्त गो और मुस्तकिल मिजाज थे। उन्होंने हमेशा इस बात पर जोर दिया कि फ़लस्तीनियों को मसावत और खुद मुख्तारी का हक हासिल है।
ایک 61 سالہ فلسطینی خاتون کنان نے غازہ میں خوراک کی قلت کے سبب بچوں کو کچھوے کا گوشت پکا کر کھلانے کا انکشاف کیا ہے۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کے مطابق 61 سالہ کنان اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں بے گھر ہونے کے بعد خان یونس کے خیمے میں اہل خانہ کے ساتھ رہائش پذیر ہے۔ غیر ملکی میڈیا سے گفتگو کے دوران فلسطینی خاتون نے خیمے میں آگ پر پکتے سرخ گوشت کو دیکھتے ہوئے افسوس سے بتایا کہ بچے کچھوا کھانے سے خوفزدہ تھے، لیکن ہم نے انہیں بتایا کہ اس کا ذائقہ مچھلی کی طرح لذیذ ہے۔ اس کے باوجود کچھ بچوں نے کھانا کھا لیا، لیکن کچھ نے کچھوا کھانے سے انکار کر دیا۔ فلسطینی خاتون نے کچھوا پکانے سے متعلق بتایا کہ کچھوے کا خول ہٹا کر اس کا گوشت بنایا جاتا ہے، اس کے بعد اس میں پیاز، کالی مرچ، ٹماٹر اور مسالے ڈال کر اسے پکایا جاتا ہے۔ واضح کہ دنیا بھر میں فاقہ کشی کی صورتحال پر نظر رکھنے والے ادارے آئی پی سی کے مطابق غازہ کی آدھی سے زیادہ آبادی فاقہ کشی کا شکار ہیں۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے غازہ میں قحط کے خطرے سے متعلق رپورٹ کو خطرناک فرد جرم قرار دیا۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے آج پیر کو ریاض میں مصری ہم منصب ڈاکٹر بدر عبدالعاطی کا وزارت کے ہیڈ کوارٹر میں خیر مقدم کیا۔ سرکاری خبررساں NCSPA کے مطابق ملاقات میں دونوں ملکوں کے درمیان مضبوط تعلقات، مشترکہ تعاون کا جائزہ اور مشترکہ دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بعد ازاں دونوں وزرائے خارجہ نے سیاسی مشاورتی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کی۔ اجلاس میں مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون تیز کرنے کے میکانزم، دونوں ملکوں کے مشترکہ ایشوز پر ہم آہنگی بڑھانے کے طریقہ کار پر بات چیت کی گئی۔ غازہ سمیت علاقائی اور بین الاقوامی صورتحال اور اس حوالے سے کی جانے والی کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر وزارت خارجہ میں سیاسی امور کے انڈر سیکرٹری ڈاکٹر سعود ساتھی، مصر میں سعودی سفیر صاح حسینی، عرب ملکوں کے جنرل ایڈمنسٹریشن کے ڈائریکٹر جنرل غازی انزی موجود تھے۔ سونے کی قیمت نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، جس کے اثرات سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی گولڈ مارکیٹ پر بھی پڑے ہیں۔ امریکی گولڈ مارکیٹ میں آج پیر 21 اپریل 2025 کو اسپاٹ گولڈ کی قیمت 1% اضافے کے بعد $3,361 فی اونس ہو گئی۔ آجل کے مطابق سعودی گولڈ مارکیٹ میں آج پیر کو 24 قرات 1 گرام سونے کی قیمت 413.30 ریال جبکہ 22 قرات کی قیمت 378.86 ریال ریکارڈ کی گئی۔ الامارات العیوم کے مطابق متحدہ عرب امارات میں گزشتہ ہفتے کے اختتام تک 24 قرات 1 گرام سونے کے نرخ 400.75 درہم تھے۔ دبئی اور شارجہ کی گولڈ مارکیٹ میں گزشتہ ایک ہفتے میں مختلف قرات کے فی گرام قیمتوں میں 8 سے 11 درہم تک کا اضافہ ہوا۔ 2 ہفتوں کے دوران 34.5 درہم تک کا اضافہ ہو چکا ہے۔ سعودی عرب نے مختلف جعلی ویزوں پر آنے والے 4,700 سے زائد پاکستانی شہریوں کو بھیک مانگنے کے الزام میں گرفتار کر کے وطن واپس بھیج دیا ہے۔ یہ انکشاف پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے سیالکوٹ میں ایک تقریب کے دوران کیا۔ تاہم اس موقع پر وزیر موصوف کے چہرے پر کسی قسم کی شرمندگی نظر نہیں آئی اور نہ ہی انہوں نے مزید تفصیلات فراہم کی۔ روزنامہ ڈان کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی بھکاری سعودی عرب میں بھیک مانگ کر لاکھوں روپے کما رہے تھے، جس سے وہ پاکستان آ کر گھر، زیورات، موبائل فونز اور دیگر اشیاء خریدتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ پاکستان میں تقریباً 2 کروڑ 20 لاکھ بھکاری موجود ہیں، جو ہر سال 42 ارب پاکستانی روپے بھیک کے ذریعے اکٹھا کرتے ہیں۔ امریکی نائب صدر JD وینس نے آج پیر کو ہندوستان کے 4 روزہ دورے کا آغاز کیا، جہاں نئی دہلی تجارتی معاہدہ کر کے امریکی ٹیرف سے بچنا چاہتا ہے۔ فرانسیسی نیوز ایجنسی AFP کے مطابق JD وینس کا دورہ انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں ہوئی ملاقات کے 2 ماہ بعد ہوا۔ امریکی نائب صدر کا سرخ قالین بچھا کر اور گارڈ آف آنر پیش کر کے استقبال کیا گیا۔ وہ آگرہ میں تاج محل کا دورہ بھی کریں گے۔ انڈین وزارت خارجہ نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ توقع کی جا رہی کہ DJ وینس اور نریندر مودی 2 طرفہ تعلقات پر پیش رفت کا جائزہ لیں گے اور باہمی دلچسپی کی علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کریں گے۔ ہندوستان اور امریکہ تجارتی معاہدے کے پہلے مرحلے پر بات چیت کر رہے ہیں اور نئی دہلی یہ معاہدہ ٹرمپ کی طرف سے ٹیرف لاگو کرنے کے 90 روز کے وقفے میں کرنے کے لیے پر امید ہیں۔